वासिम असलम, आप देख रहे हैं TNN न्यूज़। एक नज़र डालते हैं आज के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन पर। जलालपुर भटिया के नवाही इलाके तनपुर में शादी की तकरीब में फायरिंग की गई। फायरिंग के नतीजे में 18 साल नौजवान मोहम्मद अवैस जख्मी हो गया। जख्मी नौजवान को ट्रॉमा सेंटर मुंतकिल कर दिया गया, जहां पर नौजवान का इलाज मुआवजा जारी है। DSP पिंडी भटिया गाजी आरिफ महमूद ने पुलिस थाना जलालपुर भटिया के साथ शादी की तकरीब पर छापा मारा। मुलजिम और दूल्हा समेत तमाम अहले खाना फरार हो गए। पुलिस ने दुल्हन और दूल्हे की वालदा को गिरफ्तार कर लिया। सरगोधा टेल 49 पर असिस्टेंट कमिश्नर सैयद असदाबाद शिराजी का छापा। करप्ट रिटेलर्स गिरफ्तार। सैयद ओन शिराजी की रिपोर्ट के मुताबिक बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की रकम हड़प करने वाले रिटेलर्स रंगे हाथों पकड़े गए। रिटेलर्स ने मुस्तहिक खवातीन से फ़ी कस 1500 रुपये की गैर कानूनी कटौती की थी। कमिश्नर सरगोधा ने बताया कि दर्जनों खवातीन की लूटी हुई रकम को वापस लौटा दिया गया। टाउट माफिया और करप्ट रिटेलर्स के खिलाफ सख्त कार्रवाई भी की जाएगी। 3 रिटेलर्स को टाउट समेत गिरफ्तार कर लिया गया है। कमिश्नर सरगोधा सैयद असदाबाद शिराजी ने मजीद कहा कि बदउनवान रिटेलर्स की डिवाइसेस को डीएक्टिवेट भी करवाया जाएगा और मुस्तहिकीन की इमदादी रकम लूटने वालों को किसी सूरत नहीं मुआफ़ किया जाएगा। सरगोधा में पाकिस्तान मीडिया कौंसिल के ज़ेर इत्माम ईरानी मीडिया से इजहार यकजहती के लिए सरगोधा प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी मुजाहरे में सहाफ़ियों की कसीर तादाद ने शिरकत की और इसराइली फौज की जानिब से ईरानी TV चैनल पर हमले की पुरजोर मजम्मत की। सैयद ओन शिराजी की रिपोर्ट के मुताबिक रैली सरगोधा प्रेस क्लब से शुरू होकर खुशाब रोड पर इख्तिताम पजीर हुई। इस मौका पर शुरका का इसराइल और अमरीका के खिलाफ शदीद नारेबाजी करते हुए कहना था कि इसराइली फौज की जानिब से दौरान नशरियात सरकारी TV चैनल पर हमले की पुरजोर मजम्मत करते हैं और एंकर सहर इमामी की जुर्रत को सलाम पेश करते हैं, जिन्होंने हमले के चंद मिनट बाद ही इसराइल के घिनौने जंगी अज़ाइम को चैनल पर आश्कार करना जारी रखा। इसराइल इंसानियत का कातिल, आज़ादी इजहार राय और इस्लाम दुश्मन है। पूरी उम्मत मुस्लिमा ईरान की सलामती और खुद मुख्तारी और आज़ादी की हिमायत करती है। फ़लस्तीन और ईरान के साथ खड़ी है। मुहर्रम उल हराम के मौका पर जुलूस और मजालिस के दौरान अमन व अमान की सूरत हाल को मौसर और मरबूत बनाने के लिए DPO पाकपतन जावेद इकबाल चंधर और डिप्टी कमिश्नर पाकपतन मारिया तारिक ने तहसील का दौरा किया। सिक्योरिटी, सफाई, बिजली, रोशनी और दीगर सहूलियात का तफसीली जायजा लिया गया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे सरवर सलीमी की इस रिपोर्ट में। डिप्टी कमिश्नर पाकपतंग मैडम मारिया तारिक और DPO जावेद इकबाल चंधर ने आरेवाला का दौरा किया। मरकजी इमाम बारगाह दरबारे अहले बैत D ब्लॉक पहुंचने पर अंजमन असना अशरी रिचर्ड आरेवाला के सदर अमानुल्लाह, जनरल सेक्रेटरी मुजम्मल नसीर ज़ैदी, सैयद मोहम्मद हादी ज़ैदी, खालिद हुसैन गिलानी, हसनैन गर्देजी, जनफर नकवी, रज़ा ज़ैदी समेत दीगर अकाबरीन से मुलाकात हुई। आज हम आरिफवाला में मुहर्रम के रूट्स का विज़िट कर रहे हैं। मैं और DPO साहब हमने अपने अरेंजमेंट्स जो है रिव्यू किए है, सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, हेल्थ के जो डॉक्टर्स यहाँ पर डिप्लॉय हो गए, हमारी म्यूनसिपल कमेटी की तरफ से जो पैच वर्क्स वगैरह कंप्लीट हो गए, हाईवे की को भी डायरेक्शन इशू की है कि जो मेन रोड्स है उनको भी कैटर फोर कर ले एक दफ़ा। और इसके अलावा जो बाकी महकमे हैं वो इंश्योर करेंगे, हमारा AC हमारा फोकल पर्सन है और हम इंश्योर करेंगे कि इस दफ़ा भी मुहर्रम उल हराम जो है वो पुरअमन तरीके से मुकम्मल हो जाए। थैंक यू। DPO और डिप्टी कमिश्नर ने DSP, असिस्टेंट कमिश्नर आरेवाला व दीगर अफसरान के हमरा जुलूस के तमाम रूट का मुआयना किया। सिक्योरिटी, सफाई सुथराई, बिजली, रोशनी और दीगर बल्दियाती सहूलियात का तफसीली जायजा लिया। आज मैडम के साथ हमने रूट विज़िट किया है। सिक्योरिटी के हवाले से इंतज़ाम चेक किए गए हैं और पासेस के हवाले से भी इनसे रिक्वेस्ट की गई है कि उनके प्रॉपर सिक्योरिटी चेक करके क्लियरेंस करके पास जारी किए जाएंगे। और पिछले साल की निस्बत मज़ीद नफरी हम बढ़ा रहे हैं और इंशाअल्लाह किसी किस्म का कोई इंसिडेंट नहीं होगा। फोर्स हर टाइम आप लोगों की जान और माल की हिफाजत के लिए मौजूद होती है और ये मुहर्रम और हराम इंशाअल्लाह अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जाएगा। ज़िली इंतजामिया ने मुतल्लिका अदारों को मुहर्रम उल हराम के दौरान फुल प्रूफ सिक्योरिटी को यकीनी बनाने की हदायत जारी की। पाकपतन में थाना कलियाना की हदूद में 4 मुसल्लह डाकुओं की देहाती के घर में घुसकर लूटमार। डाकुओं ने लूटमार के दौरान बाप और बेटे को कमरे में बंद करके खातून को गैंग रेप का निशाना बना डाला। पुलिस ने मरकजी मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे सरवर सलीमी की इस रिपोर्ट में। गांव बबलाना में मेहनतकश इकबाल के घर में घुसकर 4 डाकुओं की लूटमार। डाकुओं ने बाप और बेटे को कमरे में बंद करके खातून को गैंग रेप का निशाना बना डाला। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर जावेद चंधर के मुताबिक पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मरकजी मुलजिम अजहर को
کیا جائے گا اور اس کو کیفر اقتدار تک پہنچایا جائے گا۔ دیگر ملزمان کی گرفتاری کے لیے DSP صدر چودھری انعام الحق کی سربراہی میں پولیس ٹیم تشکیل دے دی گئی ہے۔ پاک وطن سے ہمارے نمائندے سرور سلیمی کی رپورٹ کے مطابق پاک وطن میں ایرانی میڈیا اور ایرانی بہن بھائیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے پریس کلب پاک وطن کے زیر اہتمام ریلی نکالی گئی۔ ریلی پریس کلب پاک وطن سے شروع ہوئی اور نگینہ چوک تک نکالی گئی۔ ریلی میں پریس کلب پاک وطن کے چیئرمین ملک طاہر فرید، صدر طارق بھٹی، جنرل سیکریٹری ملک علی حسنین، سیکریٹری انفارمیشن حیدر علی شہزاد سمیت صحافی برادری، وکلا، سیاسی اور سماجی اور سول سوسائٹی نے بھرپور شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء نے اسرائیلی ظلم کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ بینرز پر اسرائیلی جارحیت کے خلاف نعرے اور ایرانی میڈیا اور عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی بارے تحریریں درج تھیں۔ ریلی سے خطاب کرتے ہوئے مقررین کا کہنا تھا کہ مشکل کی اس گھڑی میں ہم ایرانی قوم کے ساتھ کھڑے ہیں اور اسرائیل کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ اس کی بدماشی کو کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا۔ دنیا نے دیکھا ہماری ایک باحجاب خاتون ایرانی میڈیا کی جو اینکر ہے وہ اسرائیلی مظالم کی لائیو نشریات جو ہے وہ بتا رہی تھی پوری دنیا کو، وہ چیخ چیخ کر پکار کر بتا رہی تھی جو اسرائیلی مظالم ہو رہے ہیں۔ اسی دوران جو ہے اسرائیلی یہودی لابی نے راکٹ جو ہے سیدھا ایرانی میڈیا ہاؤس پر فائر کیا۔ ایرانی میڈیا پر اور خاتون اینکر پر جو حملہ اسرائیلی میڈیا نے اسرائیل کی طرف سے کیا گیا ہے، ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں اور پاکستان کا میڈیا کونسل پوری دنیا کے لیے ایک پیغام دینا چاہتا ہے کہ جہاں بھی کسی صحافی کے ساتھ، میل یا فیمیل اینکر کے ساتھ کوئی بھی اگر زیادتی ہوئی تو پاکستان میڈیا کونسل اور پوری پاکستانی عوام ان کے ساتھ اظہار یکجہتی بھی کرے گی اور ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے شانہ بشانہ اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ، صحافیوں کے ساتھ، چاہے وہ فلسطینی ہوں، چاہے وہ کشمیری ہوں اور چاہے وہ ایران کے مسلمان ہوں، ہم اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ ہر وقت ہمتاً تیار کھڑے ہیں۔ محرم الحرام کے دوران فرقہ واریت سے ماورا بھائی چارے کے فروغ کے لیے اتحاد بین المسلمین کے وفد کا دورہ ساہیوال۔ وفد کی قیادت چیئرمین مرکزی رویت حلال کمیٹی اور خطیب بادشاہی مسجد مولانا عبدالخبیر آزاد کر رہے ہیں۔ ساہیوال ڈویژن کی ضلعی امن کمیٹیوں کے ارکان نے بھی تقریب میں شرکت کی۔ تقریب میں ایڈیشنل کمشنر کوارڈینیشن ڈاکٹر سیف اللہ بھٹی، DPO ساہیوال رانا طاہر الرحمان اور ADC جنرل نیاز احمد مغل سمیت انتظامی افسران بھی موجود تھے۔ مولانا عبدالخبیر آزاد نے کہا کہ ملک میں قیام امن کے لیے علماء کرام کا کردار ہمیشہ مثبت رہا ہے۔ بین المسالک ہم آہنگی کے لیے اور استحکام پاکستان کے فروغ کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ مولانا عبدالخبیر آزاد کا کہنا تھا کہ ہندوستان اور اسرائیل کے گٹھ جوڑ کو قوم نے بنیان المرصوص سے ناکام بنا دیا۔ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کی جرأت اور بہادری کو سلام پیش کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ علماء کرام محرم الحرام کے دوران امن کے قیام کے لیے انتظامی افسران کے ساتھ راول دستہ کی صورت شامل ہوں گے۔ تقریب میں سید ضیاء اللہ شاہ بخاری، سید غلام اصغر شاہ اور مقامی علماء نے امن و امان کے لیے بھرپور تعاون کا یقین دلایا۔ مولانا عبدالخبیر آزاد نے امت کے اتحاد اور ترقی کے لیے خصوصی دعا بھی کروائی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے TNN نیوز۔